नहीं बांटी। हमने अपना पैसा बचाना है, अवाम का पैसा बचाना है। आज भी 140 करोड़ उसी सीटों पे बैठे। अगर ओहदे नहीं बांटने और अपनों को नहीं माना तो डेमोक्रेसी आगे बढ़ेगी। लेकिन अगर मुफादात की डिप्टी स्पीकर सियासत होगी तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। हमने आपके सामने एक प्रिविलेज मोशन भी लेके आया। कौन सा लफ्ज है जो उमर साहब का आपने स्पंज किया है, लेकिन हमें नेशनल टीवी पे आप स्पेस नहीं दे रहे। हम आपको रिक्वेस्ट कर करके तक जाते हैं कि हमें टाइम दे बोलने के लिए। इस पार्लियामान में हमारा एक जैसा राइट होना चाहिए। ये स्टेट तो हमारा है और हम अलग-ऐलान कहते हैं कि जब पाकिस्तान की दिफा और सालमियत का आएगा, हम हर किसी के साथ इकट्ठे खड़े होंगे। पाकिस्तान की दिफा में कोई आंच नहीं आने देंगे। जनाब डिप्टी स्पीकर, यह तो आईन में लिखा है कि कोई अदालत यह फैसला दे सकती है कि कोई सादिक और अमीन है या नहीं है, लेकिन आईन में यह कहीं भी नहीं लिखा। पाकिस्तान की किसी अदालत के पास यह इख्तियार नहीं है कि क्या कि कोई मुहिब वतन है या नहीं है। हम सबसे ज्यादा मुहिब वतन है, हमारा लीडर सबसे ज्यादा मुहिब वतन है। इसलिए अगर आगे चलना है, आज 4 दिन हो गए, हर मर्तबा हमारी ब्लैकआउट किया जाता है। इमरान खान साहब की आवाज पे पाबंदी है। बानी चेयरमैन बहलो, वो बोलना है तो बोल दे, नाम नहीं ले सकते। क्यों? जो इस वक्त दुनिया हम सारे बैठे हैं। अगर आप सरकार यह कोई करती है कि बलूचिस्तान के लोगों के लिए तो यह हो कि हम उसको मेन स्ट्रीम में लेके आए, लेकिन हमें इस पार्लियामेंट में होते हुए भी हमें यह नहीं माना जाता कि हम और ये एक जैसे एक व किस्म का राइट है, तो यह चलना मुश्किल हो जाएगा। डिप्टी स्पीकर साहब, आपसे इल्तिजा है कि इस मर्तबा जो हमारे प्रिविलेज मोशन आपके पास आए हैं, हमें इक्वल टाइम दे। हमने पहले दिन कमिटमेंट की है कि हमारी अपोजिशन डिस्ट्रक्टिव अपोजिशन नहीं होगी, कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन होगी। हम हुकूमत को अकाउंटेबल करेंगे फॉर इट सेक्शन 2 के हम नहीं मानते कि यह हुकूमत के हकदार है। लेकिन सबसे पहले ये कि हम और उनके जो टाइम मिलना है वो एक जैसा, और हमें आपको हम में से किसी एक ने भी ये तस्वर नहीं किया था जो आईन के वोट उठाते हैं, मुल्क के लिए जदोजहद करते हैं, कि किसी ऐसे बंदे का इंतखाब होगा, वो इमेंस पावर के ऑफिस में जाके पाकिस्तान जैसे एटमी कुव्वत के एटमी बटन उसके हाथ में दिया जाएगा, जिसके पास न पब्लिक मैंडेट हो और जो 4 दहाइयों से इक़्तिदार में रहे हों, और वो 4 दहाइयाँ उनके इक़्तिदार के ज़ाती मुफादात की एक जिंदा दस्तावेज़ हो। यही था वो जो आपने कल देखा है। ये वही है जो दोनों बड़े आज हमें दर्स दे रहे हैं जमहूरियत की। नाना की सियासत वो दफन करके गया है। अभी अपने नाम के साथ भुट्टो का लफ्ज लगा के भुट्टो नहीं बनता। नाना की सियासत कब की जा चुकी है, उनसे हिसाब मांग ले। वो हार कहां गए जो स्विस में पड़े थे? अपने हुकूमत की बात कर ले, उनसे पूछ ले, उनसे एक लफ्ज पूछे, उनसे एक लफ्ज पूछे। आप हुकूमत में आए, हुकूमत में आने के बाद डिप्टी स्पीकर, लेट मी कंप्लीट जी। डिप्टी स्पीकर, let them have the courage to listen। गौर साहब, बैरिस्टर साहब, अगर कंट्रोवर्शियल बात होगी तो ये बिला वजह माहौल आपका होगा। क्या पहली हुकूमत लेके PDM 1 जब हुकूमत आई, उसी को लेके विद इन अ मंथ नेब का कानून चेंज करवा के 50 अरब रुपए के केसेस माफ नहीं करवाए? इट्स अ ग्राउंड रियलिटी डिप्टी स्पीकर, इट्स अ ग्राउंड रियलिटी। क्या ये कह सकते हैं कि अगर इसको इतना ही घुमंड है जमहूरियत पे, हकूक पे, तो एक लफ्ज बताए जब हमारी औरतें जेल गई हैं, एक लफ्ज उन्होंने कंडेम करके बोला है?
ایک ہمارے لوگوں کو جب الیکشن کے پروسیس سے گویا یہ جو پیچھے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں 91 یہ 91 نہیں تھے, یہ 91 وہی ہے. they were too big to rig, اس لیے نہیں چھوڑ سکے تھے. یہ تو ہمیں 30 بھی نہیں دے رہے تھے. پروپوزروں کو روکا, سیکنڈروں کو روکا, ڈاکومنٹس چینے گئے, کیسرا الہی سے اس کا دوپٹہ چینا گیا. ان کو ایک لفظ اس وقت یہ بولے. انہی سرکمسٹانسز میں الیکشن جیت کر کے ہم آئے ہیں. اسپیکر صاحب, یہ کہاں ڈپٹی اسپیکر صاحب, ان کو جمہوریت راس نہیں آتی, ان کو وہ جمہوریت پسند ہوتا ہے. شہباز شریف صاحب کیسے کہتے رہے, یہ ایک دوسرے کو مفادات کے ٹکر میں اکٹھے ہوتے ہیں, اس لیے یہ پاور شیئرنگ پہ بلیو کرتے. عمران احمد خان نیازی عوامی سیاست پہ بلیو کرتا ہے, پاور شیئرنگ پہ نہیں کرتے. کیا شہباز شریف نے ملک قیوم کو فون کر کے کنوکشن نہیں کروائی تھی؟ کتنے ادب کے ساتھ ابھی کہہ رہے اکٹھے بیٹھ کے. آج انہوں نے سارے ایک ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھنے والے لوگوں میں اتنے عہدے نہیں بانٹے. جس وقت آپ کے پاس ڈیموکریسی آئے گی, جس نے موروثی سیاست کو ختم کیا, میرے جیسا ورکر چیئرمین پی ٹی آئی کی حیثیت سے اس وقت کھڑا ہے. اس ایوان کا پرائیڈ آف پارلیمنٹ عمر خان صاحب ہے. پرائیڈ آف پارلیمنٹ عمر خان, جس کے پاس شاید زیادہ ووٹ تو نہیں آئے. He couldn't get most of the vote, but he was the candidate with most credibility, alhamdulillah. ہمارا شہر ملتان کو اسپیکر مقرر کیا, وہ فرزند مہلکنڈ کو عمران خان صاحب نے ڈپٹی اسپیکر مقرر کیا. ان سے پوچھے کوئی عہدہ کسی کو اور دیں گے کیا؟ پیپلز پارٹی میں کوئی بھی اور بندہ نہیں ہے صدارت کے لیے کہ زرداری کو آپ دیتے ہیں. یور آنر, ڈیموکریسی ایسی نہیں ہے. ڈیموکریسی ایسی نہیں ہے کہ بکین کے درخت لگائے اور آڑو کی پودے کا پھر آپ تصور رکھے کہ آڑو ملیں گے. یہ بکین کے درخت ہے, عوام سے ان کے کوئی امید نہیں ہے کہ ان کو آڑو ملے گا. یور آنر, ہمیں احساس کرنا ہوگا یہ ذاتی مفادات میں آتے ہیں. کتنے فرائڈلی کہہ رہا ہے, اور سب سے بوڑھے بھی ان کے طرف بیٹھے ہیں. جمہوریت میں پوٹینشیل ایبلٹی ان ٹیلنٹ میٹر کرتا ہے, جو آپ کو اس طرف ملے گا. یہی ریزن ہے کہ ہم میں سے عمران خان کا کوئی بھائی بہن بانجا بتیجا اس وقت نہیں بیٹھا, لیکن ہمیں جان سے عزیز ہے, اور ہمارے 100 ان کے 200 پہ باری ہے. یہی وہ ڈیموکریسی تھی مسٹر ڈپٹی اسپیکر. جو لوگ ہمارے ساتھ آزاد ہوئے وہ ہم سے آگے بڑھے, جو ہمارے بعد آزاد ہوئے وہ ہمیں پیچھے چھوڑ کے گئے. جب پاکستان کا نام لے لو, دنیا کے لوسٹ کریڈیبلٹی میں آتا ہے. رول آف لا میں ہم صرف افغانستان اور میانمار سے آگے, باقی پوری دنیا سے پیچھے. ہم غربت میں 37% غربت سے نیچے ہیں, نیشنل پاورٹی لائن میں 21% نیچے ہیں. ہم کیسے آگے ترقی کریں گے؟ باقی گیس, پیٹرول, بجلی تو دور کی بات, آپ کو پانی میسر نہیں ہے. یہ ان لوگوں کی 4 دہائیوں کی کا ثمرہ ہے جو عوام کو دیا ہے. اس لیے عوام نے سمجھ کر کے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے. ایم کے ایم والے وہ ساتھ بیٹھے تھے. مجھے ہمیشہ سے 2 پارٹیاں ادروائز پسند ہوا کرتی تھی. ایک جماعت اسلامی جس میں پھر بھی جمہوریت ہے, دوسرا ایم کیو ایم جس میں متوسط طبقے کے لوگ شامل ہوتے تھے. لیکن اس مرتبہ وہ بھی ٹکٹ لینے والوں کے لائن میں لگ گئے اور اپنے وصولی کی سودا بازی کی. ان کے 15 سیٹیں بیٹھ کر کے دکھاتا ہوں 1 2 3. 15 سیٹیں ہماری کراچی میں انہوں نے لی ہے, 2 سیٹ حیدرآباد میں لیے. یہی وہ 15 سیٹیں جو ان کو کہا کیا بہتر ہوتا اگر یہ عہدے کے پیچھے نہ جاتے, اصول پہ چڑھتے اور یہ چھوڑ جاتے, کیا فرق پڑتا؟ ان کے پاس اب یہ نہ ہوتا. جناب اسپیکر, اگر آگے چلنا ہے
تو کچھ بیسک اصول پورے دنیا میں ہوتے ہیں. پہلا اصول یہ, آپ کے سامنے